बुलेटिन का बाकायदा आगाज करेंगे। बागबानपुरा बस्सी मोड़ के करीब मकान की छत गिरने का मामला। मलबे तले दबकर 10 साला अमीर अली और 3 साला जुनैरा जहां बहक हो गए। डीआईजी ऑपरेशन सैयद अली नासिर रिजवी ने मुतासरा घर का दौरा किया। सैयद अली नासिर रिजवी की लवाहिकीन से मुलाकात, वाक़े पर इजहार अफसोस। कमिश्नर लाहौर मोहम्मद अली रंधावा ने भी मुतासरा घर का दौरा किया, अहले खाना से इजहार ताज़ियत किया। मज़ीद तफसील जान लेते हैं इस खबर की तलहा अशरफ से। जी तलहा। शकोराबाद में मौजूद हूँ। छत गिरने से 2 बच्चे जो कि जाँ बाग हो गए, जिसके बाद डीआईजी ऑपरेशंस और कमिश्नर लाहौर में हमरा मौजूद हैं, जो कि इजहार ताज़ियत के लिए यहाँ मौजूद हैं। मोहम्मद अली रंधावा साहब, बताइएगा कि क्या देखते हैं इस हवाले से, क्या कहना चाहेंगे आप? बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। सबसे पहले तो बहुत ज़्यादा ये अफसोस की बात है कि बच्चों के ऊपर इस तरह आज अचानक से छत गिरी। अभी हम आए हैं, डीआईजी साहब भी इधर आए हुए हैं और पूरी एडमिनिस्ट्रेशन, जिसमें डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन और एमसीएल पूरा का पूरी हमारी सब लोग यहाँ पे आए हैं। हम इनसे अफसोस कर रहे हैं, अल्लाह इनको सब्र दे। बेसिकली इन्होंने ख़ुद भी छत पे जाके देखा था बकौल इनके कि ऐसा कोई क्रैक श्रैक नहीं था, लेकिन हम फिर भी इसकी प्रॉपर इन्वेस्टिगेशन करेंगे। और डिज़ास्टर मैनेजमेंट, जब इस किस्म की अनहोनी डेथ्स होती हैं या कोई ज़ख्मी होता है तो उस पर गवर्नमेंट की जो पॉलिसी है उसके मुताबिक चीफ मिनिस्टर साहब की स्पेशल इंस्ट्रक्शंस हैं जिसके ऊपर हम आए हैं, तो इंशाल्लाह जो भी इसकी कॉम्पनसेशन है वो भी देंगे। लेकिन सबसे बड़ी बात यह है कि हमने ऑलरेडी पूरी एडमिनिस्ट्रेशन ने पुलिस के साथ हम सब लोग मिलकर जो है हमने पूरी डेंजरस जितनी बिल्डिंग्स हैं लोगों को आगाही इस बात की दे रहे हैं, क्योंकि अनप्रेसिडेंटेड आपको पता बारिशें हुई हैं और इसके साथ लोगों के ताउन के साथ हम कर रहे हैं। आपके थ्रू भी हमारा यही मैसेज है कि अपनी छतों को जहाँ पे पत्ते वगैरह आए होते हैं, मट्टी फंसी होती है, उसके परनालों के आगे वो उसको क्लियर करवाएं और पानी ना खड़ा होने दें। बाकी हम सब लोग मिल के जो है आज इनके दुख में बराबर के शरीक हैं और अल्लाह इनको सब्र दे और एडमिनिस्ट्रेशन जहाँ तक हो सका, जितना हो सका इनके साथ फैसिलिटेट भी करेगी और इंशाल्लाह इनके साथ रहेगी। थैंक यू। अली नासिर रिजवी साहब, आप बताइएगा कि क्या इस हवाले से कहना चाहेंगे? जी भाई, क़यामत सुगरा है और इससे बड़ा क्या दुख हो कि जो फूल जैसे बच्चे आंगन में खेलते नज़र आने चाहिए, आज वो कब्र में उतर जाएंगे। इससे ज़्यादा दुख क्या हो। हम सब इनके दुख में शरीक होने के लिए आए हैं। हर एक को महसूस हो रहा है कि उसका अपना बच्चा और उसकी अपनी बच्ची है और पुलिस, डिस्ट्रिक्ट एडमिनिस्ट्रेशन, कमिश्नर साहब ख़ुद यहाँ पर मौजूद हैं, वज़ीर आला पंजाब ने, आईजी साहब ने हमें यहाँ भेजा है। हम तमाम चीज़ों को देख भी रहे हैं, इस चीज़ को भी प्रॉप कर रहे हैं कि जो छत गिरी है इसकी वजूहात क्या हैं। अभी तक जो इनिशियल प्रॉप की है उसमें ये कोई आलमोस्ट 25 डेज़ पहले यहाँ शिफ्ट हुए हैं और छत को इन्होंने खुद एग्जामिन भी किया है। बिल्कुल, डीआईजी ऑपरेशन और कमिश्नर लाहौर की जानिब से भी बताया जा रहा है कि जिस हद तक मुमकिन हो सका हम चीज़ों को रोकेंगे और आगाही फैला रहे हैं कि हेल्पलाइन पर आगाह किया जाए। तलहा, आपका बहुत शुक्रिया, आपने अपडेट किया। प्री मानसून बारिशें महकमा सेहत के लिए चैलेंज बनने लगी हैं। बेवक्ती बारिशों की वजह से डेंगू का खतरा मंडलाने लगा। गुज़िश्ता 24 घंटों में शहर में डेंगू के मजीद 5 नए मरीज सामने आए। रवां साल में अब तक लाहौर में डेंगू केसेस की तादाद 87 तक जा पहुंची है, जबकि शहर के मुख्तलिफ मकामात से 410 के करीब डेंगू लार्वा भी बरामद किया गया है। प्री मानसून की बारिशें महकमा सेहत के लिए चैलेंज बनने लगी हैं। बेवक्ती बारिशों की वजह से डेंगू का खतरा मंडलाने लगा है। गुज़िश्ता 24 घंटों में शहर में डेंगू के मजीद 5 नए मरीज सामने आए हैं, जबकि रवां साल में अब तक लाहौर में डेंगू केसेस की तादाद 87 तक जा पहुंची है और शहर के मुख्तलिफ मकामात से 410 के करीब ऐसे इलाके हैं जहां से डेंगू लार्वा भी बरामद किया गया है। अटारी सरोबा के मकीन इंतजामी अदम तवज्जुही के बायस दरपेश मसाइल के खिलाफ सरापा एहतजाज। गलियों में जमा 3 फीट तक बारिशी पानी, कूड़ा क्रिकेट और गंदगी ने अहली इलाका की जिंदगी अजीरन बना दी है। इलाके में वासा अमला आता है, ना ही LWMC वर्कर्स। शहरियों ने शिकायत के अंबार लगा दिए। शहर के अहम शाहराओं फिरोजपुर रोड पर वाक़ अटारी सरोबा का इलाका इंतजामी गफलत और अदम तवज्जो के बायस गंदे नाले और कूड़े क्रिकेट के ढेर में तब्दील हो गया है। गुज़िश्ता दिनों होने वाली बारिश का पानी ताहाल गलियों में जमा है, जबकि कूड़े क्रिकेट और गंदगी के बायस इलाके की फजा ताफुन ज़दा हो चुकी है। सीवरेज और सफाई सुथराई के नामुनासिब इंतजाम के बायस अटारी सरोबा में निज़ाम जिंदगी मफलूज हो चुका है और रिहायशी घरों में महसूर होकर रह गए हैं। मुतल्लिका इदारे शिकायत के बावजूद मसाइल हल करने में नाकाम है। कोई काम नहीं हो रहा यहाँ, जब क्या आया मकान भी बैठ गए हैं। पानी यहाँ 1-1 महीना 2-2 महीना पानी जड़ा ना वो ऊपर रहता है। इतना जाते हैं लाख उत्ते करके ते असी अगे लंघने बुरा हाल है। बच्चे भी बीमार ने, सारे बीमार है, बीमारियां भी उत्ते
ਚੜੀਆਂ ਨੇ, मच्छर सप तक आ जाते हैं, सांप तक जो है ना वो निकल के आ जाते हैं। अटारी सरोबा के मकीनों का कहना है कि जब भी बारिश होती है महीनों महीनों पानी जमा रहता है। बारिश का पानी घरों की बुनियादों को मुतासिर कर रहा है। नमाजियों का बावजू होकर मस्जिद जाना मुहाल है। वासा और LWMC का अमला तैनात नहीं है। ताफुन ज़दा माहौल में बुजुर्ग और बच्चे बीमार पड़ रहे हैं। वजीर आजम और वजीर आला पंजाब नोटिस लेकर मसाइल हल करवाएं। मस्जिद में जाने की, नमाज पढ़ने के लिए कपड़े खराब हो जाते हैं, दोबारा आके चेंज करने पड़ते हैं। ना कोई सड़कों का कोई हाल है, ना कोई सीवरिंग का कोई हाल है। इसका कोई हल होना चाहिए। हमारे MP MNA जितने भी हमारे हुक्मरान हैं उनसे इल्तिजा है कि ये हमारा काम ये करवाएं, हमारी ये दरख्वास्त है उनसे। बंदा नमाज के लिए भी नहीं जा सकता, नमाज जनाजा कोई फौतगी हो जाए उसके लिए भी इन सड़कों में से नहीं जा सकता। गंदगी इतनी है, स्मेल इतनी है, बीमारियां फूट गई हैं, बहुत ज़्यादा बीमारियां हो गई हैं। तो ख़राब सीवरेज है, सीवरेज दोबारा सही डलवाई जाए, सीवरेज डलवाई जाए, सड़कें बनवाई जाएँ। सड़कें बिल्कुल टूट फूट गई हैं, यहाँ बारिश का पानी सड़कों पे खड़ा, इस तरह सड़कें बनवाई जाएँ जिन पे बारिश का पानी खड़ा ना हो। बुनियादी सहूलियात से महरूम अटारी सरोबा के मकीन इंतजामी हट दरमी और गफलत के बायस गैर इंसानी माहौल में जिंदगी गुजार रहे हैं। आला हुकाम शहरियों को दरपेश मसाइल तरजीही बुनियादों पर हल करवाएं। कैमरामैन मलिक जाहिद के साथ रुमेल इलियास, सिटी 42। टेक्नोलॉजी की मदद से सादा लो अफराद को लूटने वाला ठग माफिया शिकंजे में आ गया। सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान की दरखास्त पर ऑनलाइन कर्ज फराहम करने वाली 75 के करीब जाली एप्लीकेशंस को गूगल की जानिब से डाउन कर दिया गया। टेक्नोलॉजी की मदद से सादा लोह अफराद को लूटने वाला ठग माफिया SECP के शिकंजे में आ चुका है। ऑनलाइन कर्ज फराहम करने वाली 75 के करीब जाली एप्लीकेशंस को डाउन कर दिया गया है। SECP ने गैर कानूनी ऑनलाइन कर्ज फराहम करने वाली एप्लीकेशंस की लिस्ट गूगल के साथ शेयर की थी और मुज़ाकरात करते हुए दरखास्त की थी कि लिस्ट में शामिल तमाम ऐप्स को ब्लॉक कर दिया जाए। गूगल की जानिब से मुकर्रर वक्त में यके बाद दीगर गैर रजिस्टर्ड शुदा इन्वेस्टमेंट और कर्ज फराहम करने वाली तमाम ऐप्स को ब्लॉक कर दिया गया। गैर रजिस्टर्ड ऐप्स शहरियों को पैसों का लालच देकर उनके पर्सनल डाटा तक रसाई हासिल कर रही थी। सिक्योरिटी एंड एक्सचेंज कमीशन ऑफ पाकिस्तान से रजिस्टर शुदा एप्लीकेशन को ही काम करने की इजाजत दी गई है। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत वज़ीर आला ऑफिस में इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में बुजुर्गान दीन और औलिया कराम के मज़ारात की तज़ीन व आराइश और तोसी और इंतज़ामी अमूर में बेहतरी लाने के लिए बड़े फैसले किए गए। निगरान वज़ीर आला पंजाब मोहसिन नकवी की ज़ेर सदारत वज़ीर आला ऑफिस में इजलास मुनक्किद हुआ। इजलास में बुजुर्गान दीन और औलिया कराम के मज़ारात की तज़ीन व आराइश, तोसी और इंतज़ामी अमूर में बेहतरी लाने के लिए बड़े फैसले किए गए। इस हवाले से पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड को ऑनलाइन डोनेशन पोर्टल कायम करने का टास्क दे दिया गया। ऑनलाइन डोनेशन पोर्टल के जरिए अंदरून और बैरून मुल्क से नजराने लंगर की सहूलियात फराहम की जाएगी। वज़ीर आला ने अकीदतमंद और ज़ायरीन की आमदोरफ्त में आसानी के लिए मज़ारात के आने जाने वाले रास्तों को कुशादा करने का हुक्म दिया है। इजलास में हर मज़ार में लाइब्रेरी कायम करने का असूली फैसला किया गया और मज़ारात के साथ सराय, लंगर खाने, वाशरूम्स और दीगर जरूरी सहूलियात फराहम की जाएंगी। इजलास में अंदरून शहर में उस्ताद दामन की खोली को तारीख और अदबी अहमियत के पेश नज़र बहाल करने की तजवीज़ का जायजा लिया गया। सूबाई वज़रा मंसूर कादिर, आमिर मीर, असफर अली नासिर, सीनियर मेंबर बोर्ड ऑफ रेवेन्यू, सेक्रेटरी फाइनेंस, तामीर और मवासलात, औकाफ, DG लाहौर वार्ड सिटी अथॉरिटी, चेयरमैन पंजाब इंफॉर्मेशन टेक्नोलॉजी बोर्ड, आर्किटेक्ट नैयर अली दादा और मुतल्लिका हुकाम ने इजलास में शिरकत की। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने कहा है कि एक ख़ास गिरोह सोशल मीडिया के ज़रिए नफरत फैला रहा है। असम्बली अपनी मुद्दत पूरी करने के बाद तहलील हो जाएगी। अदालतें लिख रही हैं कि नवाज शरीफ जल्द पाकिस्तान आएंगे। PTI ने अपने दौरे हुकूमत में तमाम इदारों को बुरी तरह तबाह किया। वफाकी वज़ीर इत्तलात और नशरियात मरियम औरंगज़ेब ने रेडियो पाकिस्तान का दौरा किया। वफाकी वज़ीर इत्तलात ने सिनेमा का संगे बुनियाद, क्लासिकल म्यूजिक रिसर्च सेल, डिजिटल ब्रॉडकास्ट ट्रेनिंग लैब, पॉडकास्ट स्टूडियो समेत दीगर शोबाजात का इफ्तिताह किया। मीडिया से गुफ्तगू करते हुए बोली कि PTI ने अपने दौरे हुकूमत में तमाम इदारों को बुरी तरह तबाह किया। एक खास ग्रोह सोशल मीडिया के जरिए नफरत फैला रहा है। कोई भी इस चीज़ से फ़र्क नहीं पड़ता। ये चेहरे पहचाने जा चुके हैं, जो अदारे हैं वो अपना काम कर रहे हैं। इसमें हर अदारे की ज़िम्मेदारी है कि वो अपना काम करे और वज़ीर आज़म की आज बहुत ही कैटेगोरिक हदायत है
کہ جلد سے جلد ان ایسے عناصر کو نپٹا جائے اور ان کو قانون کے کٹہرے میں لایا جائے۔ مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف نے لیپ ٹاپ تقسیم کیے، اس کا مقصد ہے کہ بچوں کے ہاتھ میں لیپ ٹاپ ہوں، نہ کہ پیٹرول بم۔ آئندہ وقت پاکستان کو جوڑنے کا وقت ہے، سیاسی جماعتوں کو ایک لڑی میں پرو دیا ہے، ایک گروہ کی سرگرمی، پاکستان کی ترجمانی نہیں۔ وہ آلٹرنیٹیو پرووائڈ کرنا ہے کہ بچے کے ہاتھ میں لیپ ٹاپ ہو، پیٹرول بم نہ ہو، بچے کے ہاتھ میں میوزک کا سکل ہو، نہ کہ نفرت گالی گلوچ کا سکل ہو۔ بچے کے ذہن کے اندر انتشار اور فساد نہ انکلکیٹ کیا جائے، بلکہ اپنی ثقافت، اپنا کلچر، اپنا ورثہ اور اپنی جو پاکستان کے اندر جو ایک فیڈریٹنگ یونٹی ہے اس کو فروغ دیا جائے۔ وفاقی وزیر اطلاعات و نشریات مریم اورنگزیب کا کہنا تھا کہ انسانی سمگلنگ میں جو بھی ملوث ہوگا قانون سازی کے تحت روک تھام کریں گے۔ ان کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم جلد ہی اس سلسلے میں اہم اعلان کریں گے۔ چہرے کسی سے چھپے نہیں، جنہوں نے امپورٹڈ حکومت کے نعرے لگائے وہ امریکہ کے گھٹنوں میں بیٹھ گئے۔ کیمرامین خالد ملک کے ساتھ راؤ دلشاد حسین، سٹی 42۔ نگران وزیر اعلیٰ سے پنجاب کے 25 اضلاع کے چیمبرز آف کامرس اور تاجر تنظیموں کے نمائندہ وفد کی ملاقات ہوئی۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار اسلام آباد سے ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوئے، جبکہ 3 گھنٹے طویل ملاقات میں صنعت کاروں اور تاجروں کی صدور اور عہدیداروں نے مسائل، تجاویز اور سفارشات پیش کی۔ نگران وزیر اعلیٰ پنجاب سے پنجاب کے 25 اضلاع کے چیمبر آف کامرس اور تاجر تنظیموں کے نمائندہ وفد نے ملاقات کی۔ وفاقی وزیر خزانہ اسحاق ڈار اسلام آباد سے ویڈیو لنک کے ذریعے شریک ہوئے۔ 3 گھنٹے طویل ملاقات میں صنعت کاروں اور تاجر برادری کے صدر اور عہدیداران نے مسائل، تجاویز اور سفارشات پیش کی۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے تمام مسائل اور تجاویز کو نوٹ کیا اور قابل عمل تجاویز کے حل کی یقین دہانی کرائی۔ انہوں نے کہا وفاقی وزارت خزانہ کی معاونت سے ترسیلات زر سے متعلقہ ایشوز کے حل کے لیے خصوصی سیل بنایا جائے گا۔ نئی صنعتیں لگانے اور نیا کاروبار شروع کرنے کے لیے NOCs کے اجراء کے لیے 1 ونڈو سہولت فراہم کی جائے گی۔ وزیر اعلیٰ محسن نقوی نے انڈسٹریز ڈپارٹمنٹ میں تاجروں اور صنعت کاروں کے لیے مسائل کے حل کے لیے خصوصی سیل قائم کرنے کا اعلان کرتے ہوئے کہا کہ 2 روز میں خصوصی سیل قائم کر دیا جائے گا۔ نئی انڈسٹریز کو 30 روز کے اندر 1 ونڈو آپریشن کے ذریعے NOCs دیے جائیں گے۔ انہوں نے کہا صوبائی وزیر صنعت SM تنویر کو صنعت کاروں اور تاجروں کے مسائل کے حل کے لیے ذمہ داری سونپ دی ہے۔ سینٹ میری میگڈلین چرچ میں مسیحی برادری کی جانب سے سویڈن میں قرآن پاک کی بے حرمتی کے خلاف احتجاجی واک۔ سویڈن کے اس عمل کی شدید الفاظ میں مذمت کی گئی۔ مسیحی برادری کی جانب سے سویڈن کے خلاف قرآن مجید کی بے حرمتی پر شدید الفاظ میں مذمت کی گئی۔ سینٹ میری میگڈلین چرچ میں مسیحی برادری نے عبادت کے بعد سویڈن کے خلاف احتجاجی واک کی اور کہا مسیحی برادری کسی بھی مذہب کی مقدس کتاب کی بے حرمتی کی اجازت نہیں دیتی۔ ہمارے مسلم امہ کے ایمان اور ان کے مذہبی جذبات کو اس نے بہت زیادہ مجروح کیا ہے۔ مسیحی برادری کی جانب سے اس واقعہ کی مذمت کرتا ہوں اور ہم ہمیشہ پاکستان کے ساتھ کھڑے ہیں۔ چرچ پادری کا کہنا تھا کہ کچھ شرپسند عناصر عالمی امن خراب کرنا چاہتے ہیں۔ وہ چاہتے ہیں کہ پاکستان کا یہ امن، بھائی چارے کی فضا اس طرح یہ خراب کرنا چاہتے ہیں، لیکن ہم آج تمام اپنے مسلم امہ کو یہ بتانا چاہتے ہیں کہ ہم اکٹھے مل کر ان ایتھیس کے ان شیطانی کاموں کو ہم ہمیشہ شکست دیں گے۔ مسیحی برادری نے بینرز اٹھا کر سویڈن کے خلاف آواز اٹھائی اور امت مسلمہ کو متحد رہ کے شرپسندوں سے لڑنے کا پیغام دیا۔ کیمرہ مین عمر سلیم کے ہمراہ توقیر اکرم، سٹی 42۔ سویڈن میں قرآن مجید کی بے حرمتی کے خلاف شہر بھر میں احتجاجی مظاہروں کا سلسلہ جاری۔ متحدہ علماء کونسل بادامی باغ کی جانب سے بھی احتجاجی ریلی نکالی گئی۔ ریلی میں علماء کرام اور علاقہ مکینوں نے بھرپور شرکت کی۔ متحدہ علماء کونسل بادامی باغ کی جانب سے بھی احتجاجی ریلی لوہے والی پلی بادامی باغ سے عثمان چوک تک نکالی گئی، جس کی قیادت مولانا عبدالرؤف ربانی نے کی ہے۔ جی کہ انہوں نے مسلمانوں کے جذبات کو مجروح کیا ہے اور آئندہ کے لیے اس طرح کی خباثت بند کر، اور حکومت پاکستان سے بھی درخواست ہے کہ وہ بھی ان کو بتائیں کہ ایسا آئندہ نہ کریں۔ اگر ایسا کرتے ہیں تو پھر یہاں کے سفارت خانے سارے بند کر دیے جائیں اور اچھے طریقے سے ان کے خلاف۔ چیئرمین پاکستان علماء کونسل اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی حافظ طاہر اشرفی نے کہا ہے کہ عدلیہ مصلحتوں سے نکل کر انصاف کرے تو کوئی انگلی نہیں اٹھائے گا۔ سانحہ 9 مئی کے مجرموں اور سہولت کاروں کو 2 ماہ گزرنے کے باوجود سزا نہیں ہوئی۔ کریم کو سویڈن میں سرکاری سرپرستی میں جلایا گیا۔ یہ بڑے بے وقوف ہیں، ان کو یہ نہیں پتا کہ افریقہ سے لے کر امریکہ تک اور امریکہ سے لے کر پاکستان تک اور پاکستان سے لے کے ارض حرمین شریفین مملکت سعودی عرب تک کروڑوں قاری جب قرآن تلاوت کرتے ہیں تو اس کی
زبر پیش بھی اوپر نیچے نہیں ہوتی. اللہ تعالیٰ نے اس قرآن کی حفاظت کا اعلان کر رکھا ہے، اور سیدنا عثمان غنی رضی اللہ تعالیٰ عنہ محافظ قرآن بھی تھے، ناشر قرآن بھی تھے، حافظ قرآن بھی تھے. اور وزیر اعظم کے معاون خصوصی رانا مبشر اقبال کی حلقہ انتخاب میں کھلی کچہری. رانا مبشر اقبال نے عوام کے مسائل سنے اور سرکاری افسران کی موقع پر احکامات جاری کیے. رانا مبشر اقبال نے کہا کہ مسلم لیگ نون نے ہمیشہ ذاتی مفاد پر ملکی مفاد کو ترجیح دی. وزیر اعظم کے معاون خصوصی رانا مبشر اقبال نے کہا ہے کہ مسلم لیگ نون ایک عوامی جماعت ہے جس نے ہمیشہ ذاتی مفادات کی بجائے ملکی مفادات کو ترجیح دی ہے. پی ٹی آئی کا 4 سالہ دور ملکی تاریخ کا سیاہ ترین دور تھا. محمد نواز شریف اور محمد شہباز شریف کی قیادت میں ملک ترقی کی جانب گامزن ہے. ایم این اے شائستہ پرویز ملک کی یونین کونسل 227 میں آمد ہوئی. شائستہ پرویز ملک بجلی کے تار گرنے کے حادثے میں وفات پانے والے شہری محمد عثمان کے گھر گئی. شائستہ پرویز ملک نے محمد عثمان کے لواحقین سے اظہار افسوس کیا اور فاتحہ خوانی کی. رکن قومی اسمبلی شائستہ پرویز ملک نے بجلی کی تار گرنے سے جاں بحق ہونے والے محمد عثمان مرحوم کے گھر جا کر لواحقین سے اظہار افسوس کیا اور مرحوم کے درجات کی بلندی کے لیے دعا کی. فاتحہ خوانی کی گئی. اس موقع پر سابق چیئرمین یو سی 227 رائے لیاقت علی کھرل، محمد اعجاز مغل، محمد ابراہیم اور دیگر بھی وہاں پر ان کے ہمراہ موجود تھے. سی سی پی او بلال صدیق کمیانہ کی زیر صدارت کینٹ اور ماڈل ٹاؤن ڈویژنز کی کارکردگی کا جائزہ اجلاس ہوا. ڈی آئی جی آپریشن سید علی ناصر رضوی، ڈی آئی جی انویسٹیگیشن عمران کشور، ایس ایس پی انویسٹیگیشن انوش مسعود چودھری سمیت کینٹ اور ماڈل ٹاؤن ڈویژن کے ایس پیز، اے ایس پیز، سرکل افسران، ایس ایچ اوز، انچارج انویسٹیگیشنز بھی اجلاس میں موجود تھے. سی سی پی او لاہور نے متعلقہ افسران کو تمام سٹیک ہولڈر سے مل کر محرم الحرام کے دوران سیکیورٹی پلان کو حتمی شکل دینے کی ہدایت کی. سی سی پی او نے غفلت کے مرتکب ایس ایچ اوز اور انچارج انویسٹیگیشنز پر اظہار برہمی بھی کیا. ڈیپٹی ایمبیسڈر یورپی یونین تھامس سیلر نے 3 افراد پر مشتمل اپنے وفد کے ہمراہ لاہور عجائب گھر اور مقبرہ جہانگیر شاہدرہ کا دورہ کیا. دورے کے دوران لاہور عجائب گھر میں ڈائریکٹر لاہور میوزیم محمد عثمان اور مقبرہ جہانگیر سے آپ کو بتائیں کیوریٹر لاہور فورٹ محمد جاوید نے بریفنگ دی. دورے کے دوران انتظامیہ کی جانب سے تاریخ اور اہمیت سے بھرپور عمارتوں سے متعلق وفد کو آگاہی دی گئی. وفد نے عجائب گھر میں محفوظ کیے گئے اہم نوادرات اور ان کی اہمیت خوبصورتی سے بہت متاثر ہوئے، جبکہ جہانگیر کے مقبرے کی اہمیت سے تاریخی عمارت سے متعلق آگاہی سے بھی متاثر ہوئے. ڈیپٹی ایمبیسڈر نے موقع پر کہا کہ آج کے دور کا مقصد ہی تاریخ سے متعلق آگاہی حاصل کرنا تھا. خبر ہے کھیل کے میدان سے. اخوت فاؤنڈیشن اور خواجہ جنید ہاکی اکیڈمی قومی کھیل ہاکی کے فروغ کے لیے متحد ہو گئے. اخوت فاؤنڈیشن اور خواجہ جنید ہاکی اکیڈمی کے درمیان معاملات طے پا گئے. نیشنل ہاکی اسٹیڈیم کی گراؤنڈ نمبر 2 میں ہونے والی تقریب میں خواجہ جنید ہاکی اکیڈمی اور اخوت فاؤنڈیشن نے مل کر قومی کھیل کو ایک مرتبہ پھر عروج پر لے جانے کا عزم کا ادا کیا ہے. اولمپئن خواجہ جنید، عظیم ہاکی کھلاڑی شہباز سینئر اور طاہر زمان کا کہنا تھا اخوت فاؤنڈیشن کے تعاون سے قومی کھیل پر 2 رس نتائج سامنے آئیں گے. ڈاکٹر صاحب کا جو تجربہ ہے، ڈاکٹر صاحب کا جو ایکسپیرینس ہے اور ڈاکٹر صاحب کا جو ماڈل ہے، انہوں نے ماڈل بتایا کہ 27 بچے تیار کیے اور ان کو برسر روزگار تک لے کے گئے. تو یہی ماڈل ہم آگے لے کے چلیں گے. پلیئرس یہ فیوچر سٹارز بنیں گے، اولمپک چیمپئن بنیں گے، ورلڈ چیمپئن بنیں گے. پاکستان ہاکی جہاں آج کھڑی ہے وہ تو بڑی بدقسمتی ہے، کیونکہ گورنمنٹ کا میں نے کبھی بھی انٹرسٹ نہیں دیکھا. گورنمنٹ کا انٹرسٹ ہونا چاہیے، پیٹرنیج کرے، سپورٹس بورڈ اپنے کردار کو فعال کرے، آئی پی سی منسٹری اپنی کنٹریبیوشن پراپر کرے. یہ ایک میسج آئے گا اوور آل گورنمنٹ کے لیے بھی اور دوسرے لوگوں کے لیے بھی جو پاکستان کے نام کو، پاکستان کی ہاکی کو وہاں دیکھنا چاہتے ہیں جہاں پہ پاکستان کبھی راج کرتا تھا ہاکی کے دور میں. اخوت فاؤنڈیشن کے روح روان ڈاکٹر امجد ثاقب کا کہنا تھا خواہش ہے کہ کھلاڑیوں کو کھیل اور آگے بڑھنے کی بہترین سہولیات فراہم کی جائیں گی. ہم ان کے ساتھ اب ایک پلان بنائیں گے کہ 250 بچوں کے لیے ہاکی بھی ہو، سپورٹس بھی ہو، اس میں وہ ایکسیل کریں. اس کے ساتھ ساتھ وہ فارمل ایجوکیشن بھی لیں، کوئی آئی ٹی کی ٹریننگ لیں، کوئی اور ٹریننگ لیں، تاکہ ان کے متبادل روزگار کا بندوبست بھی ہو سکے اور تعلیم کے ذریعے سے ان کو وہ سوچ اور فکر ان کے اندر آئے کہ ہم نے بولنا کیسے ہے، اٹھنا کیسے ہے، چلنا کیسے ہے. اخوت فاؤنڈیشن ابتدائی طور پر خواجہ جنید ہاکی اکیڈمی کے 6 کھلاڑیوں کو ماہانہ 10,000 روپے دے گی، جبکہ اکیڈمی سے منسلک کھلاڑیوں کے لیے کھیل اور تعلیم کی سہولیات فراہم کرنے میں اپنا کردار ادا کرے گی. کیمرہ مین افتخار حسین کے ساتھ حافظ شہباز، سٹی 42. اسی کے ساتھ ہی بلیٹن اپنے اختتام کو پہنچا. مزید خبروں اور اپڈیٹس کے لیے آپ وزٹ کیجیے ہماری ویب سائٹ city42.tv. دیکھتے رہیے City 42.